इलाके में लगे हुए हो, लेकिन पिंडी के लोग पानी पी रहे हो, और अगर मेरे लोगों को पानी नहीं मिलेगा तो मैं इस अवाम के साथ मिलके ये मैं पिंडी के कनेक्शन काटूंगा और अपने लोगों को पहले पानी दूंगा। इसके लिए बेशक आप जो मर्जी कर ले इंतजामिया, मुझे गिरफ्तार करना है करे, मेरे साथ कोई और हरबा करना है करे, लेकिन मैं अपने इलाके के लोगों का ये पानी का मसला इंशाअल्लाह ये चाहता हूँ कि मेरे उठने और इस अवाम के उठने से पहले हल करे। देखो कौन आया, मलक जावेद इकबाल। शुक्रिया करार के अवाम जिन्होंने मेरी एक आवाज़ पे यहाँ नील वक्त में यहाँ तशरीफ लाए। जुमे का दिन था लेकिन लोगों ने अपने मसरूफियों से टाइम निकाला। आज जब राजा साहब आए हैं ना तो मेरा सर फख्र से बुलंद हो गया कि वो बंदा आया कुरान में जिसने काम किए थे, लेकिन लोगों ने नाम बनाया। मलक जावेद जिंदाबाद, मलक जावेद जिंदाबाद, मलक हाउस जिंदाबाद, मलक हाउस जिंदाबाद, कुरान की आवाम जिंदाबाद, कुरान की आवाम जिंदाबाद। आपने खून मांगा तो ये कुरान आपको अपना खून भी देगी। I love you कुरान। उम्मीदवार बड़े चेयरमैन यूसी कुराल और नायब सदर मुस्लिम लीग नून NA48 मलिक जावेद इकबाल के ज़ेर एहतमाम कुराल इस्लामाबाद में शानदार सियासी जलसा मुनक्किद किया गया। जलसे के मेहमान खुसूसी रुकन कौमी असम्बली NA48 राजा खुर्रम नवाज थे। राजा खुर्रम नवाज ने खिताब करते हुए मुल्की सियासी सूरत हाल, तरक्याती मंसूबों और अवामी मसाइल के हल के लिए अपनी काविशों पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि अवामी खिदमत उनकी अवलीन तरजीह है और वो हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि हल्के के मसाइल हल किए जाएं। मलिक जावेद इकबाल ने कुराल की पग राजा खुर्रम नवाज के सर पर रखी। उन्होंने शुरा से खिताब करते हुए कहा कि कुराल के मसाइल जल्द अज जल्द हल किए जाएंगे और वो पुरअज़्म है कि इलाके के मसाइल जल्द अज जल्द हल होंगे, क्योंकि राजा खुर्रम नवाज तरक्याती प्रोजेक्ट के हवाले से बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। जलसे में नंबरदार राजा अफजल खान कियानी, एडवोकेट राजा जर खान कियानी, मेंबर यूथ असम्बली रहनुमा मुस्लिम लीग नून जवाद अहमद भट्टी, सदर NA48 उमर मुगल, मोहतरमा उज़मा शकील, चेयरमैन जावा मलिक आदिल हसन, काजी फात आरिफ, राजा सफदर मोहम्मद, मलिक अनवर उर्फ अन्नू जानी, सरदार शमरेज, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी खालिद मुनीर, चेयरमैन ज़कात कमेटी लोही बेरवान मलिक हफीज, चेयरमैन लोही बेरवान मलिक रिजवान, चेयरमैन ज़कात कमेटी कुराल मलिक सैयद, हाजी मोहम्मद रहीम और दीगर सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात ने भी शिरकत की। मुकर्रीन ने राजा खुर्रम नवाज की क़यादत और अवामी खिदमात को सराहा और उन्हें मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी कराई। अवाम की बड़ी तादाद ने जलसे में शिरकत की और जोश और खरोश के साथ अपने सियासी कायदीन का इस्तकबाल किया। जलसा गाह में मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए नारे लगाए गए, जबकि मुकर्रीन ने अवामी फलाह बहबूद के हवाले से अपने अज़ाइम का अदा भी किया। अकासी राजा साजिद। हमारे YouTube चैनल खबरनामा TV को सब्सक्राइब, Facebook पेज को लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। शुक्रिया। अहले कुराल मलिक जावेद साहब की तरफ से राजा जर खान साहब और उनके वालिद मोहतरम की तरफ से मैं आप दोस्तों की मोहब्बतों का मशकूर हूँ और हमारी नस्लें भी आपकी इस मोहब्बत का बदला नहीं चुका सकती। आई लव यू जिंदाबाद। एक नारा लगाऊंगा, आवाज दूर तक जानी चाहिए। राजा साहब पहली दफा हमारे इस घर तशरीफ लाया है राजा खुर्रम नवाज। मेरे साथ जो चलते थे कहाँ है वो लोग, मेरे साथ जो चलते थे कहाँ है वो लोग जो ये कहते थे कि रास्ते में बिखर जाऊंगा। आप दोस्तों की भरपूर तालियों में मैं दावत खिताब देता हूँ अपने भाई राजा जर खान कियानी। सबसे पहले मैं राजा खुर्रम नवाज साहब को कुराल आमद पर खुश आमदीद कहता हूँ। उनके साथ नंबरदार राजा अफजल कियानी साहब, मलिक जावेद साहब और तमाम PM टीम की तरफ से आमराय साहब का दोबारा शुक्रिया अदा करते हैं कि वो कुराल तशरीफ लाए हैं।
राय साहब, कुरान की सब दोस्तों से सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि आपके पास कुर्सियां, कुर्सियों पे आप तशरीफ रख लें। शुक्रिया। राय साहब, कुरान अहमद पे कुरान की अवाम आपका शुक्रिया अदा करती है। मेरे दोस्तों भाइयों, ये वाइस लीडर है राजा खुर्रम नवाज, जिसने जहां तक हो सके काम करवाया। और यहाँ आने से पहले आपने देखा होगा कि हमारी जनाज़ेगाह रोड जो कि 10 साल से खराब थी, हम लोग जनाजा पढ़ने से भी महरूम थे। जो लोग वहाँ पे आते थे, हमारे वजू खराब हो जाते थे। इन्हें राय साहब को हमने से बताया कि हमें जनाज़ेगाह रोड का काम काइंडली करवा दें, तो यकीन माने कि 1 हफ्ते के टाइम के अंदर उन्होंने हमारी जनाज़ेगाह रोड तमाम पक्की करवा दी। और यकीन माने बाकी तो MNA जितने भी इस्लामाबाद के रहे हैं वो हल्के में कम तशरीफ लाते हैं, लेकिन राजा साहब अपने हल्के में गहरी नजर रखते हैं और हर अपने कारकुन से, चाहे वो काउंसलर हो, मेंबर हो या चेयरमैन हो या उनका फोकल पर्सन हो, उसके साथ राब्ते में रहते हैं हर वक्त। आप लोगों का जितना भी काम है राय साहब इंशाअल्लाह ताला काम मुकम्मल करेंगे और आज इंशाअल्लाह कोराल के लिए एक अच्छे पैकेज का ऐलान करेंगे। मैं तमाम अपने गांव के दोस्तों, भाइयों और कोराल के गिरदनवा से तमाम लोग जो कोराल से इस पिंडाल में मलक हाउस तशरीफ लाए हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह ताला राय साहब, आपने खून मांगा तो ये कोराल आपको अपना खून भी देगी। शुक्रिया। राजा खुर्रम नवाज, राजा खुर्रम नवाज शायर ने कहा था, तू मेहनत कर, तू मेहनत कर, मेहनत दा सिला जाने खुदा जाने, तू दीवा बाल के रख जा हवा जाने खुदा जाने। जे मर के जिंदगी चलाए, जे मर के जिंदगी चलाए, फकीरी टोट का सुन के वफा दे विच फना थी वन, वफा दे विच फना थी वन, बका जाने खुदा जाने। आप दोस्तों की भरपूर तालियों में खादमे अवाम, खादमे कराल मलक जावेद इकबाल। शुक्रिया कुराल, शुक्रिया कुराल के अवाम, जिन्होंने मेरी एक आवाज पे यहाँ कलील वक्त में यहाँ तशरीफ लाए। जुमे का दिन था, लेकिन लोगों ने अपने मसरूफियत से टाइम निकाल कर यहाँ तशरीफ लाए। सबसे पहले मैं थोड़ी सी अपने कराल वालों का तारुफ करा दूं कि हमारा कराल का एरिया जो है वो यहाँ के मुकामी लोगों के अलावा बहुत से इसमें बाहर से माइग्रेट किए हुए लोग आए हुए हैं। इनमें से खैबर पख्तूनख्वा KPK से हमारे दोस्त जो कि अब यहाँ के बासी हैं वो तशरीफ लाए हुए हैं। आज़ाद कश्मीर से हमारे दोस्त वो तशरीफ लाए हुए हैं। यहाँ के पंजाब से, पंजाब के एरिया से जो आदमी आए हुए हैं वो भी तशरीफ लाए हुए हैं। और हमारे इर्द गिर्द के जो हमारे UC के चेयरमैन हैं, मेहमान हैं, वो भी इधर तशरीफ लाए हुए हैं। खुर्रम नवाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह आप लोगों को मायूसी नहीं होगी। बाकी काम के हवाले से मैं कोई बात नहीं करूंगा, क्योंकि मैंने अपनी पग जो है वो कराल की पग जो है वो राजा खुर्रम नवाज के सर पे रख दी है। अब मजीद उनको किसी काम को बताने की जरूरत नहीं है। इंशाअल्लाह वो आप सब लोगों का ख्याल रखेंगे, हमारा ख्याल रखेंगे और इंशाअल्लाह बार बार ये बात अपने मुताबिक करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला आपका अमीर नासर हो। जवाद भाई, राय साहब ने ये आपकी पग लेने से पहले NA48 की पग अपने सर पर सजा ली है। राय साहब प्राइम मिनिस्टर से मिले, वजीर दाखिला से मिले, हॉस्पिटल के हवाले से मीटिंग हो, एजुकेशन के हवाले से हो, नौकरियों के हवाले से हो, हर सतह पे NA48 की आवाम के लिए राजा साहब शाना पेशाना खड़े होते हैं और अपना मुतालबा मनवा के उठते हैं। ये अल्लाह ताला ने इनको सलाहियत दी हुई है और मैं समझता हूँ
کہ اس کے بعد NA48 کی عوام راجہ صاحب کے لیے کے علاوہ کسی اور کو ایکسپٹ نہیں کرے گی۔ راجہ صاحب نے یہ ثابت کر دیا ہے۔ آپ روات سے لے برما ٹاؤن آ جائیں، کھنہ پل سے لے چرا چلے جائیں، چرا سے کرپا آ جائے، آپ کو ہر دن ہر دوسرے دن راجہ صاحب کسی جگہ ہاسپٹل کا، کسی جگہ روڈ کا، کسی جگہ فلٹریشن پلانٹ کا، کسی جگہ لوکل ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ کا افتتاح کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ ہوتی ہے عوام کی خدمت۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، میں پچھلے 4 سال بھی ان اقتدار کے ایوانوں میں رہا۔ آپ کی دعاؤں سے، آپ کی محبت سے، آپ کے ووٹ اور سپورٹ سے میں نے اپنے پچھلے دورے اقتدار کے اندر بھی میں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس علاقے کا کون سا کڑپینچ میرے ساتھ ہے، اس علاقے کا کون سا بندہ میرے پاس کام لے کے آ رہا ہے۔ میں نے صرف ایک بات دیکھی کہ میرے حلقے کا کسی گلی محلے کا اگر عام بندہ بھی میرے پاس آیا اور اس نے اپنی تکلیف بتائی تو میں نے پوری کوشش کی ایمانداری کے ساتھ کہ میں اس کو حل کروں۔ اور آج آپ لوگوں کا یہ جوش اور جذبہ، جو میرے کام کرنے کی سپیڈ ہے، آج جو آپ یہ بزرگ، یہ نوجوان جو میرے سامنے کھڑے ہیں، جس جذبے کے ساتھ آپ لوگوں نے مجھے محبت دی، میری عزت افزائی کی اور میری حوصلہ افزائی کی، میں انشاءاللہ اس قرآن کو انشاءاللہ اگلے آنے والے سال میں، بشرطے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے زندگی دی، میں انشاءاللہ اس کو بدلوں گا۔ انشاءاللہ۔ راجہ خرم نواز، راجہ خرم نواز، راجہ خرم نواز، راجہ خرم نواز، ذرا دل سے بولو، ذرا دل سے بولو راجہ خرم نواز۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، آج جب میں پہلی دفعہ، یہ قرآن بہت بڑی یوسی تھی جو پچھلے ٹینیور میں آیا، تو اس وقت وہ علاقے جو آپ کی یونین کونسل کے حصہ تھے، جن کو کسی بندے نے کبھی کوئی ترقیاتی فنڈ نہیں دیا تھا، کبھی ان گلی محلوں کے اندر کوئی MNA نہیں آیا تھا، لیکن آپ لوگوں کی محبت، آپ لوگوں کا پیار اور اللہ کا خوف اور ڈر جو میرے دل میں ہے، وہ مجھے بار بار کھینچ کے آپ کے ان گلی محلوں میں لے کے آیا۔ اور اب میں نے پوری محنت کی، بیٹا ایک منٹ، پوری محنت کی، پوری کوشش کی، اس قرآن کے اندر بھی گیس کی پائپ لائنیں ہوں، گیس کے میٹر ہوں، ٹیوب ویل کی منظوری ہو۔ پچھلے ٹینیور کے اندر بھی ہم نے اس قرآن یوسی کے اندر ہم نے گلیوں کا کام کروایا، روڈز کا کام کروایا، اور یہاں پہ وہ علاقے، اور آج یہاں ملحقہ اب تو چھوٹی یوسیز بن گئی ہیں، وہاں سے بھی میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ شریف آباد کے لوگ بھی کھڑے ہیں، غوری ٹاؤن کے لوگ بھی کھڑے ہیں، ارد گرد سے بہت سارے اس یوسی کے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ لیکن آپ یقین کریں کہ جب 2024 کا الیکشن آیا اور میں شریف آباد گیا، وہ شریف آباد کہ جس کی ایک گلی بھی پکی نہیں تھی، وہ شریف آباد کہ جس میں کوئی گیس کا کام نہیں کبھی ہوا تھا، وہ شریف آباد کہ جس میں بجلی کی اپ گریڈیشن کبھی نہیں ہوئی تھی، جب میں نے ان کو یہ کام کروا کے دیے، میں نے ان کے ساتھ پیار اور محبت کیا، تو 2024 کا الیکشن
جو کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی، میں پورے شریف آباد کے تمام پولنگ اسٹیشن میں جیتا. میرے دوستوں اور بزرگوں، اور یہ کورال کی ٹیم نے میرے سر کے اوپر اگر یہ پگ یہ کہہ کے رکھی کہ کورال کی پگ ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ جب دوبارہ کورال آؤں گا تو ایک اچھا پیکیج آپ کے لیے لے کے آؤں گا. اس ملک کا آنے والا مستقبل آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. بے شک ہمارے بزرگوں کی دعائیں بھی ہمیں چاہیے، ہمیں ان کے تجربے سے بھی سیکھنا ہے، لیکن کبھی بھی ہم نے اپنے دل کے اندر پاکستان اور پاکستانیت کے خلاف بات نہیں آنے دینی. آج پاکستان جو ترقی کی راہوں کی طرف منہ کرتا ہے، انتشار کی سیاست شروع ہو جاتی ہے، روڈیں بند کرنا شروع ہو جاتے ہیں. پوری دنیا کے اندر میرے دوستوں اور بزرگوں، احتجاج ایک بنیادی حق ہے، لیکن اس احتجاج کی سیاست کو ہمیں مل کے ختم کرنا ہے. احتجاج کس بات پہ ہو رہا ہے؟ احتجاج صرف اس بات پہ ہو رہا ہے کہ کسی طریقے سے میں وزیر اعظم ہاؤس جاؤں. میرے دوستوں اور بزرگوں، آپ نے جو آپ کو کی خدمت کرے، جو آپ کی ترقی اور آپ کو خوشحالی دے، جو آپ کی ملک کی سلامتی کے ساتھ کھڑا ہو، آپ بھی کوشش کریں کہ اسی کے ساتھ کھڑے ہوں. آج میرے دوستوں اور بزرگوں، یہاں پہ میرے اور آپ کے بچوں کی لاشوں کے اوپر سیاست ہوتی ہے، لیکن آج میں نے اگر انکار کیا اس سیاست سے تو صرف اس لیے کہ میں اپنے کسی دوست، کسی بھائی، کسی بزرگ کے بچوں کو یا ان کو لے کے اگر احتجاج میں جاتا ہوں تو اگر ان کو کچھ ہو جاتا ہے تو وہ ذمہ داری میری بنتی ہے. وہ میری ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر میں لیڈر ہوں تو میں آگے کھڑا ہوں. سب سے پہلے اگر آنسو گیس کا شل لگا تو وہ راجہ خرم کو لگا. سب سے پہلے اگر گاڑی پہ حملہ ہوا تو راجہ خرم کی گاڑی پہ حملہ ہوا. لیکن جب پولیٹیکل لڑائی پاکستان کے اداروں کے ساتھ لڑنے کا کہا گیا تو میں نے کہا السلام علیکم، میں کبھی بھی اپنے پاکستان کے خلاف نہیں لڑ سکتا، میں پاکستانیت اپنے دل سے نہیں نکال سکتا، اور میں کسی کے ذاتی مفاد کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا. تو میں نے 2024 کا الیکشن لڑا آپ دوستوں بزرگوں کی دعاؤں سے. اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی کیونکہ یہ میرا ایمان اور یقین ہے کہ رزق اللہ کی ذات دیتی ہے، موت اللہ کی ذات کے پاس ہے، اور عزت اور ذلت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو جب اللہ کی ذات اگر آپ میں سے کسی کو چنتی ہے، آپ میں سے کسی کو عزت دیتی ہے، تو پھر ساری دنیا بھی زور لگا لے اس کو روک نہیں سکتی. تو آج آپ کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے واپس اسی منصب کے اوپر اگر بٹھایا ہے تو انشاءاللہ یہ آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کے جو بھی مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے میں کسی کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑا نہیں ہوں گا. انشاءاللہ اس کے لیے مجھے بے شک اس ملک کے وزیر اعظم سے بات کرنی پڑے، کسی منسٹر سے بات کرنی پڑے، اور انشاءاللہ کروں گا، اور ڈنکے کی چوٹ کے اوپر کروں گا. کیونکہ آج اگر میں اس مقام پہ ہوں تو اس حلقہ NA48 کے لوگوں کی وجہ سے ہوں، اور انشاءاللہ اپنے حلقے کی عوام کی جنگ پچھلے 4 سال بھی لڑی اور اب بھی انشاءاللہ وہ جنگ جاری ہے، اور وہ جنگ صرف اور صرف تعمیر اور ترقی کی ہے.
وہ جنگ اپنے ان علاقوں کی جنگ ہے کہ جو بنیادی ضروریات زندگی سے محروم ہیں. اور لڑائی کیا ہے؟ لڑائی صرف ایک ہے کہ اگر سیکٹورل ایریے کے اندر اسلام آباد اتنا خوبصورت ہو سکتا ہے تو کیا کرال خوبصورت نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے. اور آج اگر وزیر اعظم پاکستان بہت اچھے کام کر رہے ہیں، لیکن میں اس اسلام آباد کی بیوروکریسی اور خاص طور پہ میں CDA سے کہنا چاہوں گا کہ تم اسلام آباد کی عوام کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے. آپ جس طریقے سے بنیادی ضروریات زندگی سیکٹورل ایریے کے اندر دے رہے ہو، وہی ضروریات زندگی آپ ہمارے ان علاقوں کے اندر بھی پہنچو، کیونکہ یہ ہمارا بنیادی حق ہے. اور اس کے لیے میرے دوستوں اور بزرگوں، مجھے آپ لوگوں کی سب سے پہلے تو دعاؤں کی ضرورت ہے، پھر آپ لوگوں کے ساتھ کی ضرورت ہے. اور جب ہمیں یہ اپنے کاموں کے لیے کہیں بھی کوئی لڑائی، کوئی احتجاج جو بھی کرنا پڑے گا انشاءاللہ کریں گے، کیونکہ یہ حق اگر کوئی سیدھے ہاتھ سے نہیں دے گا تو اپنے ان علاقوں کے لیے چھینیں گے بھی. راجہ خرم نواز، راجہ خرم نواز، راجہ خرم نواز. میرے دوستوں اور بزرگوں، آج جس طریقے سے قرآن کے اندر بنیادی ضروریات زندگی سے لوگ محروم ہیں، آج لوگ پانی کی ایک ایک بوند کو ترس رہے ہیں، لیکن میں CDA کے چیئرمین صاحب سے کہنا چاہوں گا کہ آج ضلع اسلام آباد ہو، جگہ ہماری ہو، ٹیوب ویل ہمارے علاقے میں لگے ہوئے ہوں، لیکن پنڈی کے لوگ پانی پی رہے ہوں، اور اگر میرے لوگوں کو پانی نہیں ملے گا تو میں اس عوام کے ساتھ مل کے یہ میں پنڈی کے کنیکشن کاٹوں گا اور اپنے لوگوں کو پہلے پانی دوں گا. کہ ہمارے گھروں کے سامنے سے پانی نکل رہا ہے اور ہمیں شہدائے کربلا کی طرح اس پانی کے ٹیوب ویل اور اس کنویں کے پاس نہیں جانے دیا جا رہا، یہ نہیں مانوں گا. اس کے لیے بے شک آپ جو مرضی کر لیں، انتظامیہ مجھے گرفتار کرنا ہے کرے، میرے ساتھ کوئی اور حربہ کرنا ہے کرے، لیکن میں اپنے علاقے کے لوگوں کا یہ پانی کا مسئلہ انشاءاللہ یہ چاہتا ہوں کہ میرے اٹھنے اور اس عوام کے اٹھنے سے پہلے حل کریں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ جو سلوک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہی اور لوگوں کے ساتھ ہو، لیکن اگر انہی ٹیوب ویلز کو جہاں پہ پنڈی کے اندر پانی جا رہا ہے ہمیں بھی انہی ٹیوب ویل سے پانی دو. اگر 4 گھنٹے ادھر جا رہا ہے تو 3 گھنٹے ہمیں دے دو، لیکن پانی ہمارا، علاقہ ہمارا، اور ہمیں پانی کی ایک بوند نہ ملے، یہ زیادتی ہے اور یہ زیادتی ہم برداشت نہیں کریں گے. میرے دوستوں اور بزرگوں، اسی طریقے سے آپ کے ترقیاتی کام جو خاص طور پہ سیوریج اور گلیوں کا ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور یہ اسی طریقے سے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ جاری رہے. اور یہ آج جس کرال کے بہت سارے علاقے کہ جن کی گلیاں کچی ہیں، شریف آباد ہے اور بہت سارے علاقے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپ کو فنڈز دیں، آپ کا یہ علاقہ، اس علاقے کی گلیاں وہ بھی خوبصورت ہوں. اور انشاءاللہ یہ کام شروع ہو چکے ہیں آپ کے علاقے کے، اور انشاءاللہ آنے والا جتنا بھی عرصہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس اقتدار میں رکھے گا، ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا یہ جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ اسی طریقے سے اس علاقے میں لگتا رہے، اور آپ لوگوں کی جو زندگی کے اندر بنیادی سہولتوں کی کمی ہے اس کو ہم دور کر سکیں، اور دوبارہ جب آپ کے پاس آئیں تو شرمندہ نہ ہوں. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں کرال والوں انشاءاللہ آپ کی پگ جو آپ نے ہمارے سر پہ رکھی ہے، میں اس کی انشاءاللہ
लाज भी रखूंगा और मुझे ये लाज रखनी आती है। राजा खुर्रम नवाज जिंदाबाद, राजा खुर्रम नवाज जिंदाबाद। मैं एक दफा फिर कुराल के तमाम बुजुर्गों का, दोस्तों का, खास तौर पे अपने नौजवानों का मैं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं। जो इज्जत आप लोगों ने दी, जो इज्जत और हौसला अफजाई आप लोगों ने की, इंशाअल्लाह इसको मैं भूलूंगा नहीं। और इंशाअल्लाह ये जो आपसे एक मोहब्बत का, एक प्यार का रिश्ता कायम हुआ है, ये इंशाअल्लाह इसी तरह जारी और सारी रहेगा। और अपने इलाके की, अपने हल्के की तरक्की और खुशहाली का सफर जो 2018 से शुरू हुआ था, वो इसी तरह जारी और सारी रहेगा। मैं एंड पे मलिक साहब आपका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं, ये पंडाल सजाने के ऊपर और इतना बड़ा जलसा अरेंज करने पे। और मैं बाकी जो हमारी इर्द गिर्द की यूसियों के जितने भी हमारे चेयरमैन हजरात, हमारे ओहदेदारान यहाँ पे आए हुए हैं, जितने भी मुअज़्ज़ज़ीन इलाका यहाँ पे बैठे हुए, मैं दिल की अथाह से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और वो सिर्फ ये बताना चाहता हूँ आज के इस जलसे में कि वो लोग जो कह रहे थे ना कि यहाँ पे कोई पार्टी नहीं है, यहाँ पे नून लीग नहीं है, यहाँ पे कोई बंदा नहीं है, तो आज की तस्वीरें उन सब व्हाट्सएप ग्रुपों में मैं नौजवानों से कहूंगा कि भेजें, ताकि उनको पता लगे कि मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, खास तौर पे मेरे नौजवानों, मेरे लिए मेरा वर्कर बहुत अहमियत रखता है और मैं अपने वर्कर को इज्जत देना चाहता हूं। मेरा वर्कर बेशक 18 साल का है, 20 साल का है, 25 साल का है या 60 साल का है, मैं उसको इज्जत देना जानता हूं। और इंशाअल्लाह इस हल्के के अंदर एक अलग से मेरे वर्करों की इज्जत भी होगी। इन छोटे भाइयों की, इन जिस तरीके की ये लोग हमसे मोहब्बत करते हैं, इंशाअल्लाह इनकी इज्जत में भी इजाफा होगा और इनकी बात भी मानी जाएगी, इनकी हौसला अफजाई और इज्जत भी होगी। और आप लोगों से, कुराल के यूसी के लोगों से भी ये कहूंगा कि देखें, ना मैं इनको तनख्वाह दे रहा हूं, ना बड़े मियां साहब इनको तनख्वाह दे रहे हैं, ना कुराल का कोई बंदा इनको तनख्वाह दे रहा है। अगर ये आप लोगों के मसाइल को उजागर करते हैं, आप लोगों को मसाइल के लिए मेरे पास अपनी जेब से किराया लगा के आते हैं, तो इनके लिए हर वक्त आप इनको दुआओं में भी शामिल रखें और इनकी हौसला अफजाई भी होनी चाहिए, ताकि ये टीम वर्क होता है। और जब यहाँ की टीम मुझे आके बताएगी, क्योंकि मुझे नहीं पता कि इस इलाके की फलां गली कच्ची है या पक्की है, तो जब ये बताएंगे तो मुझे ज्यादा इंफॉर्मेशन होगी, तो इससे हम ज्यादा काम कर सकेंगे, इससे ज्यादा हम अपने तरक्की के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लेके आ सकेंगे। मैं सिर्फ आप लोगों से ये कहना चाहता था, इंशाल्लाह ये तरक्की का सफर, ये प्यार और मोहब्बत का रिश्ता इंशाल्लाह कायम और दायम रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप लोगों की।